अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, बच्चों, सबको मुनसिफ अवान का बहुत प्यारा ठंडा मीठा सलाम पहुँचे। और मेरे पास बड़ी अच्छी वीडियो है, एक आपके ख़बर है आपके साथ शेयर करता हूँ कि फवाद चौधरी ने क्या सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा है और ये किस तरह हमजा शहबाज के एक जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पैकेज है उसका किस तरीके से ये मजाक उड़ा रहे हैं, अवाम दुश्मनी पे उतर आए हैं। तो लेकिन इससे पहले सर जी मैं एक और बात ज़रूर दिखाना चाहता हूँ। इस वक्त बारिश हो रही है जब बारिश होती है तो पानी आता है। हाँ जी, ये भी आप देख लें, ज़रा खुश भी रहा करें मेरी तरह। कभी कभी गुस्से में आप भी आ जाते हैं, मैंने देखा है, लेकिन आप कभी कभी खुश भी रहा करें। तो ये बारिश का सीन 2 मिनट का देखें, उसके बाद ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देते हैं। जनाब बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, ये भी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि बारिश हो रही है। रियली तरसे गर्मी के सड़े हुए तरसे हुए लोग ये जो वो कर रहे हैं। तो देखें, आपको ये मैं अब बारिश का सीन और अपने मेरे दफ्तर के बाहर का सीन भी देखें। ये देखें जी, आहा, ये देखें, ये बारिश हो रही है। इस वक्त बारिश होता है तो पानी आता है, नज़र आ रही है बारिश। ये मेरी गाड़ी भी गीली हो गई है। इधर से आपको दिखाता हूँ मैं बारिश। ये बहुत प्यारी बारिश हो रही है लाहौर में जी, लाहौर में। और ये मेरी गाड़ी है पराडो 1212। नोट, जिसने नंबर नोट करना है दुश्मन नोट कर ले ये सामने जनाब माल रोड पे ट्रैफिक आपको आती जाती नज़र आ रही है। और बहुत खूबसूरत मौसम है सर जी, ये बहुत प्यारा मौसम है। ठीक है, आपको नज़र आ रही है ना, ये माल रोड है सामने और यहाँ पे मेरा दफ्तर है। और ये बड़े प्यारे दरख्त हैं यहाँ पे, बहुत ही प्यारे दरख्त हैं। ये गोल बिल्डिंग है, देख रहे हैं, दयाल सिंह मेंशन। ये पुराना शीजान होटल है जो बंद होता था। और ये मेरा दफ्तर है जी। ठीक है जी, ये मेरे दफ्तर की इनसाइड है ये। तो इस वक्त मौसम तो बहुत प्यारा मैंने आपको बता दिया। ऊपर बादल भी गरज चमक रहे हैं, बहुत बादल जो है ना इस वक्त गरज चमक रहे हैं। और बताया ये जा रहा है कि ईद पे भी इसका जो है ना वो इसी तरीके से मौसम रहेगा। ईद पे भी इसी तरीके से मौसम रहेगा। ठीक है जी। इमरान खान की पार्टी में जो वो ये कर रहे हैं, पाकिस्तान दुश्मनी कर रहे हैं। ठीक है, पाकिस्तान दुश्मनी जो कर रहे हैं उसके बारे में आपको मैं बताता हूँ। कल आपको पता है कि हमजा शहबाज ने, अगरचे इसका इतलाक पंजाब पे है, लेकिन पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पैकेज दिया है। और वो क्या पैकेज है कि वो जनाब पैकेज ये है कि आप 100 यूनिट तक, यार 100 यूनिट बहुत ज़्यादा होते हैं रियली। मैंने बताया 2 पंखे चलाएं, 2 बल्ब जलाएं और फ्रिज चलाएं, आपका बिल मुफ्त। कहीं दुनिया में मुफ्त आपने सुना है? मैंने तो कहीं अभी तक नहीं सुना। लोग कहते हैं बिजली सस्ती करो, ये वो। ओ भाई, बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया है कसम खुदा की। अब जो लोग ये कहते थे ना, असी तो जी कि बल्ब जलाते सा ते देखो जी बिल 5000 का आ गया तो 6000 का आ गया, वो ख़त्म। इतना बड़ा पैकेज है ये, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पैकेज है। मैंने तो नून लीग वालों को कहा कि इसके ऊपर जश्न मनाओ। ये ऐसे सादे तरीके से आपने ऐलान कर दिया है, इसके ऊपर जश्न होने चाहिए, जगह जगह मिठाइयाँ तकसीम होनी चाहिए गरीबों में, गरीब लोग मिठाइयाँ तकसीम करें। लेकिन इमरान नियाज़ी ने उनको इस जगह भी नहीं छोड़ा कि वो जो है ना मिठाइयाँ तकसीम करें। ये इमरान नियाज़ी का वो कमाल है, जो गड्ढे खोद गया है ना, वो गड्ढे फिल हो रहे हैं, भरे जा रहे हैं। अब क्या हो रहा है जनाब, मैं आपको ये बताऊं कि ये ऐलान हो गया और ये ऐलान इसी यकम से होगा। कोई 100 यूनिट से कम वाला बिल ना दे। मैं आपको कानूनी टीवी आपको बता रहा है, कोई 100 यूनिट से कम जिसके आए वो बिल अपना दिखाए और वापडा में दिखाए, उसका बिल माफ। पंजाब की बात कर रहा हूँ, पंजाब की। पाकिस्तान का सबसे बड़ा रिलीफ है और पंजाब में हुआ है ये। जैसे पंजाब में पहले शहबाज शरीफ साहब ने तंदूर और रोटी के 2 रुपए की थी ना, तब भी लोग हैरान हुए थे कि बज़ाहिर
باہر 8-9 روپے کی روٹی مل رہی ہے اور انہوں نے 2 روپے کی کر دی ہے. ٹھیک یہ بات. اب تحریک انصاف نے کیا کیا ہے, انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان, یہ عوام دشمنی کی ہے, انہوں نے عوام دشمنی. سپریم کورٹ آف پاکستان کے رجسٹرار کو فواد چودھری نے عمران خان کے کہنے پہ خط لکھا ہے کہ جناب یہ تو ریلیف لوگوں کو دے رہے ہیں, یہ تو لوگوں کو سہولتیں دے رہے ہیں, تو اس لیے انہوں نے تو وعدہ کیا تھا کہ ہم نہیں کریں گے. اور بھائی ضمنی الیکشن 3-4 ضلعوں میں ہو رہے ہیں, تو آپ ان کے لیے پورے پنجاب کو محروم کر دیں, مانی مینٹل کہیں کے. فواد چودھری صاحب نے سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو خط لکھا ہے کہ جناب یہ پیکج بند کیا جائے, یہ جو غریبوں کو بجلی کا پیکج دیا ہے شہباز شریف نے, یہ بند کیا جائے, یہ سیاسی رشوت ہے. اور بھائی شرم کرو, شرم کرو. اگر کوئی غریب عوام کو, آپ کی وجہ سے پیٹرول مہنگا ہوا ہے, آپ کی وجہ سے آپ نے امریکہ میں دستخط کر کے آئے ہو, IMF کے ساری چیزیں آپ نے مہنگی کر دی ہیں, ٹیکس آپ کی وجہ سے لگے ہیں. اگر غریبوں کو 100 یونٹ والوں کو اگر کوئی مل گیا ہے, تو آپ بجائے ان کا شکریہ ادا کرنے کے, آپ سپریم کورٹ کو آپ نے خط لکھ دیا ہے کہ یہ پیکج واپس لیا جائے. اتنے سیاسی ہو گئے ہو تم. اور دوسری طرف نون لیگ اپنی ساری سیاست داؤ پہ لگا کے اس نے کہا تھا کہ ہم پاکستان کو چلائیں گے, اور عمران خان کے ڈوبتے ہوئے پاکستان کو ہم اس طرح نہیں چھوڑنا چاہتے. آپ کو تو اس بات پہ شرم آنی چاہیے. میں کہتا ہوں یہ جو انہوں نے فواد چودھری نے بیان دیا ہے اور خط لکھا ہے سپریم کورٹ کے جج کو کہ یہ ریلیف پیکج واپس لیا جائے, یہ کتنے شرم کی بات ہے, کتنے شرم کی بات ہے. سارے میں کہتا ہوں غریب لوگ PTI کے خلاف نکلیں باہر اور کہیں کہ بھئی وہ ایک ریلیف دیا ہے. حلقے 4 ضمنی الیکشنوں میں حلقے ہو رہے ہیں, 12 کروڑ کا صوبہ ہے, اور وہاں پہ 10 لاکھ لوگوں کا الیکشن ہو رہا ہے. آپ 11 کروڑ 90 لاکھ لوگوں کو جو ہے نا اس سہولت سے محروم کرنا چاہتے ہو, جیسے تم نے اپنی حکومت میں ظلم و ستم کیے ہیں. سارا فرا گوگی اور پنکی پیرنی کھا گئے ہیں پاکستان کو, لٹ کے کھا گئے پاکستان. پنکی فرا تے کپتان, آپ نے تو یہ کیا تھا. آپ تو عوام کے کچھ لگتے ہی نہیں ہیں. یہ اگر سیکیورٹی نہ ہو جو شہباز شریف صاحب نے عمران کو دی ہوئی ہے, اتنی بڑی سیکیورٹی, عمران کو ٹماٹروں اور جوتیوں اور پیازوں سے اور انڈوں سے استقبال کیا جائے, چاہے جتنے مرضی انڈے مہنگے میں ہو جائیں. یہ غلط ہے, بالکل غلط ہے ان کی یہ پالیسی. ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں جو انہوں نے سپریم کورٹ کو خط لکھا ہے, اور سپریم کورٹ کو کہتے ہیں کہ ان کے اس خط کی کوئی پرواہ نہ کرے, کوئی یہ حمزہ شہباز کو وارننگ نہ جاری کر دے اس لاڈلے کے کہنے پہ کہ جی ان کو بجلی کے مفت بجلی کے جو ہے اناؤنس کی ہے سکیم, اس کو ختم کیا جائے. یہ خبردار, ہم سپریم کورٹ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ والا اس پیکج کو کوئی مائی کا لال ختم نہیں کر سکتا. ہم یہ کہہ رہے ہیں اس کے اوپر بالکل ببانگے دوہل کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط کر رہے ہیں, اور ان کی تحریک انصاف کے خلاف جلوس ہونے چاہیے. اور انہوں نے جو خط لکھا ہے یہ فواد چودھری نے سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو, یہ غلط کیا ہے. ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں, پاکستان جسٹس پارٹی کی طرف سے مذمت کرتے ہیں, قانونی ٹی وی کی طرف سے مذمت کرتے ہیں. میں اپنی طرف سے منصف عوان کی طرف سے مذمت کرتا ہوں, اور آپ کی طرف سے بھی مذمت کرتا ہوں. آپ اس مذمت میں شامل ہیں تو مجھے ایک میسج کریں کہ جناب یہ فواد چودھری نے اور تحریک انصاف نے سپریم کورٹ کو جو خط لکھا ہے کہ جو بجلی کا 100 یونٹ کا سہولت دی ہے حمزہ شہباز نے, وہ جی ختم کی جائے. ہم اس کے خلاف ہیں. ٹھیک ہے, کیا آپ ایگری کرتے ہیں؟ کرتے ہیں تو مجھے کمنٹس کریں. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.